अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम ख्वाजा आसिफ साहब पार्लियामेंट्री लीडर कौमी असम्बली में मुस्लिम लीग नून के, खालिद मकबूल सिद्दीकी साहब पार्लियामेंट्री लीडर MQM पाकिस्तान के, मोहतरम हामिद मीर साहब, उनका तारुफ तो मेरे से ज़्यादा आप लोग जानते हैं और उनकी जिद्दोजहद का भी। वो ज़्यादा बातें करते हैं तो फिर वो कराची वाली बातें हो जाती, तो इसलिए ना ही कुछ कहा जाए तो बेहतर है। साथ भाई, एक मैं उस घर का हिस्सा हूँ, मेरे भाइयों की तरह हैं, और इसी तरह सलमान साहब भी, MNA साहिबान, MPA साहिबान, काउंसलर साहिबान, चेयरमैन साहिबान, दूसरी जमातों से तशरीफ़ जो लेके आए हैं दोस्त, वो मैं माजरत चाहता हूँ, मैं ज़हीम कादरी साहब का नाम लेना भूल गया, छोटे भाई ज़हीम कादरी साहब। साद रफ़ीक साहब की बात के बाद, गुफ्तगू के बाद मैं ना ही बात करूँ तो बेहतर है। मैंने कुछ पानी पिया। कहते हैं कि जब इंसान का खून तेज़ चलना शुरू हो जाए ऐसी बातें सुनने के बाद, तो लंबी सांस लेनी चाहिए, पानी पीना चाहिए और दुरूद शरीफ पढ़ना चाहिए। क्योंकि मेरे सीने में बहुत ऐसी चीज़ें दफन हैं जो कि अगर बता दूंगा तो शायद अपने आप को नुकसान करूंगा। कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो पाकिस्तान के फ़ायदे में नहीं, मगर उनमें से बहुत सी चीज़ें बहुत तकलीफ़देह हैं। ये जो पिछली हुकूमत का सफ़र शुरू हुआ, ये 22-21 साल पहले जो कहते हैं वो नहीं शुरू हुआ। ये असल सफ़र शुरू हुआ था 2017 के आखिरी चंद माह में, जब पीपल्स पार्टी, मुस्लिम लीग नून, MQM और JUIF, जमात इस्लामी, इनके दोस्त GDA, इनके दोस्त आके मुझे वक्त बताते थे कि कितने बजे किसने उनको कहाँ पे बुला के ये कहा कि अपनी जमात छोड़ लो और इस जमात को ज्वाइन करो क्योंकि अगली हुकूमत इनकी है। वो सफ़र था जिसकी बुनियाद असल रखी जा रही थी इमरान खान को लाने के लिए, उनको इक़्तिदार में लाने के लिए, और वो सिलेक्शन तभी शुरू हो गई थी। इलेक्टेबल्स को तोड़ो, वो आते थे, शुरू में मजबूर होते थे, फिर दबाव में आ जाते थे, अपनी बेबसी भी जाहिर करते थे, मगर वो एक बहुत ही तकलीफ़देह सफ़र था। और उस सफ़र की वजह से आज हम जहाँ खड़े हैं वो ख्वाजा आसिफ साहब से बेहतर शायद कोई ना बता सके, क्योंकि तकरीबन रोज़ वो एक मीटिंग लेते हैं मईशत के ऊपर। इसहाक डार साहब का अपना एक रोल है, मगर वो लेते हैं कि हम किस तरह उन चीज़ों से बचा सके जो पिछली हुकूमत करके गई। मैं मिसाल देता हूँ, 3000 अरब का कर्जा 1947 से लेकर 2018 तक पाकिस्तान ने लिया, और 2018 जब PTI की हुकूमत आई और 10 अप्रैल 2022 तक 44 महीने में उन्होंने उस 30,000 अरब के कर्जे को 60,000 अरब कर दिया, दुगना कर दिया, जो 71-72 सालों में था, जो कि उन्होंने सिर्फ 3.25 साल में लिया। इसी तरह पावर का जो सर्कुलर डेट था 1100 अरब से शायद 2.4 ट्रिलियन पे पहुंच गया। गैस का 300 से अरब से 1.4 ट्रिलियन पहुंच गया। और 44 महीने में, चूंकि जो वजारत का कलमदान मेरे पास है उसमें ये हमें देखने को मिला कि 45 अरब डॉलर का मजीद कर्जा इमरान खान की हुकूमत ने पाकिस्तान के ऊपर बोझ डाला सिर्फ 44 महीनों में। ये कौन सी डेवलपमेंट हुई, कौन सी मोटरवे बनी, कौन सा पावर प्लांट लगा, कौन सी नहरें खुदी, ये सब आपके सामने है। मेरा तो ख्याल है कि गोगा और गोगी होता रहा।
शहबाज शरीफ साहब की पहली तकरीर कौमी असम्बली में उन्होंने मईशत के ऊपर बात की कि आओ मिसा के मईशत करें और बैठ के पाकिस्तान के मसाइल को इकट्ठे देखें। और उन साहब ने मजाक में उड़ा दिया कि हमारे पास तो पोस्टर बॉयज हैं और वो जब आएंगे और वो ऐसी तब्दीली लाएंगे कि पाकिस्तान में दूध की नहरें बहेंगी, महंगाई तोड़ दी जाएगी, हर चीज़ सस्ती होगी, रोज़गार होगा। बल्कि यहाँ तक उनके कुछ लोग टीवी पे बैठ के कहते थे कि कुछ दिनों के बाद लोग पाकिस्तान नौकरी लेने आया करेंगे। हर चीज़ ज़बानी, फेसबुक, ट्विटर, असलियत सिफर और सिर्फ सिफर। इन्होंने बातें तो बहुत करने की, बट मैं भी सुनना चाहूँगा खालिद मकबूल साहब कराची से तशरीफ़ लाएँ, हामिद मीर साहब और ख्वाजा आसिफ साहब की बातें। मगर मैं ये बताऊं कि जब इन्होंने फैसला किया कि दहशत गर्दी के खिलाफ इन्होंने अपनी पॉलिसी बनाई, जितने दोस्त यहाँ बैठे हैं ऑपोजिशन के, इनमें से किसी को या कौमी असेंबली में या सेनेट में किसी को इस पॉलिसी का नहीं पता था। और अब जब दहशत गर्दी के वाकयात केपी में हो रहे हैं, हमारे नौजवान फौज के, पुलिस के, एफसी के लोग शहीद हो रहे हैं, तो खान साहब ने चीफ मिनिस्टर को, जो सूबे को लीड कर रहा है, लाहौर में बुला के बिठाया है। तो वहां कौन लीड कर रहा है? वहां क्या ब्यूरोक्रेसी लीड कर रही है? जिसको ये एहसास नहीं कि मुझे सूबे में होना चाहिए, मुझे जाके बैठना चाहिए कि स्वात और ट्राइबल एरिया में जो दहशतगर्दी हो रही है, ये उसी तरह है जिस तरह सैलाब, एक तरफ शहबाज शरीफ साहब रोज सिंध और बलूचिस्तान, पंजाब और केपी जा रहे थे और ये जलसा कर रहे थे। एहसास नहीं है, अपनी ज़ात से आगे ये देखना पसंद नहीं करते। और मैं ये भी कहूँगा कि ख्वाजा आसिफ साहब से कहिएगा कि ज़रूर आपको चीफ इलेक्शन कमिश्नर कैसे अपॉइंट हुआ था वो भी कहानी सुना दें। मगर मैंने कल भी ये बात की, मुख्तसर बात ही करना चाहूँगा ताकि सुने इनको। कल भी मैंने बात की, इंसान की खसलत कभी तब्दील नहीं होती, जो खसलत होती जाती, और अब तो मौसूफ की उम्र भी पक्की हो गई है, तो इसलिए खसलत बिल्कुल नहीं। नवाज शरीफ साहब ने ज़मीन दी शौकत खानम बनाने के लिए, उस ज़माने में 50 करोड़ रुपए दिए। उसके बाद अपनी जेब से पूरा ख़ानदान पैसे देता था शौकत खानम के लिए। एहसान किया ना, ताकि उसका अस्पताल खड़े हो जाए। फिर बाजवा साहब ने 2017 में जो मिशन लिया था अपने ऊपर, उन्होंने भी एहसान किया। और वो एहसान सिर्फ तब नहीं किया कि वो हुकूमत में लेके आए उनको, वो 44 महीने, 44 नहीं को 2-4 कम कर लें, वो उनको मदद करते रहे कि ये किसी तरह खड़े रहें। अब वो बैसाखियाँ उनके पास नहीं है, उनको मदद करते रहे। उसी तरह जब 2018 का इलेक्शन हुआ, पंजाब में अक्सरियत मुस्लिम लीग नून की, जहांगीर तरीन साहब अपने जहाज में लोग लेके आते थे, उन्होंने भी इमरान खान पे एहसान किया। अलीम खान साहब फंड करते थे। तो हजरत अली का कौल याद आता है कि जिस पे एहसान करो उसके शर से डरो। और परवेज इलाही साहब, ये सोच ले आपने भी एहसान किया, उनके शर से जरूर डरिएगा। असेंबली की बात करते हैं, असेंबलियां तोड़ देंगे। कौमी असेंबली में पिछला ड्रामा तो मैंने देखा था, आना भी नहीं चाहते थे, बाहर बैठ के गालियां देते थे, बुरा भला कहते थे, मगर इस्तीफे भी नहीं देते थे। जब नोटिस दिया गया तो पूरी टीम आ गई। इस्तीफे जब देने होते हैं तो हाथ से लिख के एक एक को आना पड़ता है। स्पीकर वक्त देते हैं, वक्त देने के बाद इस्तीफा पेश किया जाता है, बताया जाता है कि उनके ऊपर कोई जोर, कोई दबाव तो कहीं से नहीं है। इन्होंने अभी भी जो इस्तीफे दिए, इकट्ठे इस्तीफे दे दिए। शाह महमूद कुरैशी साहब असेंबली में आए, तकरीर की, मैंने कहा जी इस्तीफा दिया, जरा आके मुझे बता तो दें इस्तीफे के बारे में। पीछे मुड़ के नहीं देखा, पत्थर के ना बन जाए, निकल गए। अब फिर
اس دن ہم اسمبلی میں انتظار کرتے رہے، ایک بل پاس کرنا تھا، اسمبلی میں انتظار کرتے رہے کہ آج شاید وہ تشریف لائیں گے. اچھی بات ہے، ہاؤس میں آئیں گے، بیٹھیں گے، حصہ بنیں گے، حصہ بن کے یہاں حکومت کی پہ تنقید بھی کریں گے اور سسٹم ایک چلے گا. وہ سسٹم نہیں چلانا چاہتے. ذات اگر ان کی بچ گئی تو پھر سسٹم بھی بچے گا، ذات نہ بچی تو سسٹم رہے یا نہ رہے. انتظار کرتے رہے، نہیں آیا. پتہ چلا کہ سپریم کورٹ جائیں گے. جب اسمبلی کا سیشن پروگ ہو گیا تو کہتے ہیں ہم 28 تاریخ کو آ رہے ہیں اور اسپیکر کو ہم استعفے دیں گے. اسپیکر صاحب تو شہر میں نہیں ہے، وہ تو لاڑکانہ میں ہے، تو یہ کس کو استعفے دینے آئیں گے؟ یہ سب ڈرامے بازی ہے یہ سب. مگر اگر استعفے دینے آتے ہیں اور اگر اکیلے اکیلے پیش ہو گئے تو لکھ لیجئے، کئی ان کے ممبر آ کے اندر کہیں گے کہ جی زبردستی دلوائے جا رہے ہیں، میرا استعفیٰ ریجیکٹ کر لیں. کئی ممبر ان کے یہ کہیں گے کہ میں نہیں دینا چاہتا. پھر یہ ایک لسٹ بنانا چاہ رہے ہیں، یہ لسٹ بنانا چاہ رہے ہیں کہ اگر استعفے ایکسیپٹ ہو گئے تو کچھ لوگ ہیں ان میں ان کو نہیں دینا. ان کو اس لیے نہیں دینا کہ یہ شاید ہمارے ساتھ نہ کھڑے ہو، کسی اور کو ٹکٹ دینا ہے. ان کو یہ بھی پتہ ہے، جب یہ پتہ ہوگا تو وہ بھی استعفے سوچ کے دیں گے کہ شاید ہم اگلی دفعہ ہمیں ٹکٹ بھی نہ ملے. اور پھر کچھ ایسے ہیں جن کو بیساکھیوں کا سہارا چاہیے، وہ اب ہیں نہیں بیساکھیاں. وہ پوچھیں گے تو کس سے پوچھیں گے کہ کیا ہم ادھر رہیں یا ہم کوئی اور جگہ ڈھونڈیں؟ کچھ دوست رابطے کرتے ہیں کہ جی کیا ہونا ہے، تو ہم تو یہی کہتے ہیں وہی ہونا ہے جو منظور خدا ہوگا وہی ہوگا. تم لوگ پریشان مت ہو، اب اپنے پیروں پہ بھی کھڑا کرنا سیکھ لو. افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ خان صاحب کی ساری سیاست جو ہے اپنی ذات سے باہر نہیں ہے. ان کی ذات ہے تو سب کچھ ہے، اگر ذات نہیں تو کچھ بھی نہیں. وہ اقتدار چاہتے ہیں، چاہے وہ کسی طرح مل جائے، اور بار بار للکارتے ہیں ان کو جنہوں نے 4 سال، پونے 4 سال ان کو سہارا دیا. اب وہ سہارا ہے کوئی نہیں. اب سہارا جمہوریت کا ہوگا، اب سہارا اس کا ہوگا جو خدمت کرے گا. مگر میں بھی سعد رفیق صاحب کی طرح ذرا سا مایوس ہوں جمہوریت سے کہ ہم کرنا کیا چاہتے تھے، باندھ دیے گئے ہاتھ اور نہ کرنے دیا گیا. اور آج ملک اس جگہ کھڑا ہے جہاں تکلیف ہوتی ہے کہ اپنی نوجوان نسل کو، اپنی اولاد کو ہم کون سا پاکستان دے کے جا رہے ہیں. اور آج بھی میں کہتا ہوں اس فورم کی خاطر، اس فورم کی وساطت سے، کہ اگر ہم سب مل کے اکٹھے نہ بیٹھے پاکستان کی خاطر ایک ایسا چارٹر کرنے میں جس میں اکانومی بھی ہو، جس میں دہشت گردی کے اوپر بھی ایک آواز ہو، جس میں پاکستان کے سارے مسائل، ہمیں پانی کی قلت ہونے والی ہے، ہمیں فوڈ سیکیورٹی کی ضرورت ہے، ہمیں بجلی کے مسائل کس طرح حل کرنے، کیا یہ جو ڈیبیٹ چل رہی ہے کہ مارکیٹ اگر بند کر دیں، یہ خواجہ صاحب سے میں ریکویسٹ کروں گا ضرور اس پہ بات کریں کہ اگر تھوڑا سا سب کوآپریٹ کریں، ایک پاکستانی اشیاء خریدنی شروع کر دیں اور باہر کی اشیاء خریدنی بند کر دیں. دوسرا، بجلی جس طرح کہتے ہیں نا بی پاکستانی بائے پاکستانی، سب کچھ مل جاتا ہے، سب کچھ پاکستان میں بنتا ہے. دوسری، ہم بجلی کم استعمال کریں. نہ صرف بجلی کم استعمال کریں، کوئی ایسے طریقے دیکھیں جس میں اربوں روپے کا پاکستان کی بچت ہو سکتی ہے. انہوں نے 85 ارب ڈالر کی امپورٹ کر لی کہ اکانومی گرو کر رہی ہے، اور ریمیٹنس اور ایکسپورٹ تقریباً 63 یا 65 ارب کی تھی. تو باقی 20 ارب کہاں سے آیا؟ وہ بھی قرضہ لے لیا. اس طرح کام نہیں چلتا. لوگ کہتے ہیں ایل سی نہیں کھل رہی. انہوں نے ڈالر کو چھوڑا ہو تو ایل سی کھلے. اوپر سے جاتے جاتے یہ بھی کہہ گئے کہ آئی ایم ایف پیسے نہ دینا. اس سے نقصان کس کو ہونا تھا؟ مسلم لیگ نون کو، پی ڈی ایم کو، پیپلز پارٹی کو، ایم کیو ایم کو نہیں ہونا تھا، پاکستان کو نقصان ہونا تھا. اور پاکستان کا نقصان ہم سب کا نقصان ہے. مگر شاید عمران خان صاحب کی ذات جو ہے نا اس سے ایگزمپٹڈ ہے. سو میں موقع، دل تو بہت باتیں کرنے کا ہے، اس لیے کہ بہت سے ایسے واقعات ہیں جو کبھی موقع نہیں ملتا.
مگر یہاں جو موقع مل جاتا ہے، اللہ تعالیٰ سعد رفیق صاحب کے والد صاحب کے درجات بلند کرے اور ان کو توفیق دے کہ یہ جس مشن پہ چلے ہیں وہ مشن پوری کریں. ہمارا تو وہ تو اپنی بات کر رہے ہیں، میں تو ان سے بھی کئی سال بڑا ہوں. میں تو خود سوچتا ہوں کہ اب سیاست میں عزت نہیں رہی. اب سیاست میں گالم گلوچ کا جو کلچر آیا ہے، یہ ہمارے بزرگوں کی تربیت نہیں تھی. یہ ان کے بزرگوں کی تربیت ہو سکتی، ہماروں کے نہیں تھی. بہت مہربانی، شکریہ.